अस्सलाम वालेकुम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, काज़ी फ़ाइज़ ईसा के फ़ैसले, जस्टिस नसीम हसन शाह का एतराफ़, साबिक़ कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा का एतराफ़ जुर्म, कुछ इसी के बारे में बात करेंगे। लेकिन इस वीडियो का मरकज़ी नुक्ता कुछ और है। जो ही आप वीडियो देखते जाएंगे, आखिर में जाते जाते आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगी। वक्ती फ़ायदे के लिए अखलाकी, रवायती, हुकूमती, रियासती असूल तोड़ना चंदा मुश्किल नहीं, लेकिन इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ती है। कब? वक्त का तयन मुश्किल है और ये अल्लाह ही करता है। ज़्यादातर ज़िंदगी में ऐसा वक्त आ ही जाता है। खिलाफ कानून असूल काम करने वालों की आपस में दोस्तियाँ बहुत गहरी होती हैं। ये आपस में मिलते हैं, खाते पीते हैं, कह के लगाते हैं, लेकिन एक दूसरे की नज़रों में नज़रें डाल के बात करने की हिम्मत नहीं रखते। आपने दफातर में देखा होगा, सरकारी हों या प्राइवेट दफातर हों, बेअसूली करने वाले सीनियर्स ने ऐसे जूनियर्स रखे होते हैं जो उनके इमा पर गैर कानूनी, गैर अखलाकी काम सर अंजाम देते हैं। ऐसे जूनियर्स दफातर में बड़े फन्ने खां बने फिरते हैं कि हमारी सीनियर्स तक रसाई है। वजह, सीनियर्स के लिए गलत काम करना होता है, लेकिन सीनियर्स ऐसे जूनियर्स पर एतबार करते हैं, ना उनकी इज़्ज़त। पॉलिटिकल बॉसेस भी ऐसे सीनियर सरकारी अफसरान का इंतखाब करते हैं जो उनकी मावराए कानून खिदमत कर सकें, उनकी बीवियों को शॉपिंग करवा सकें। ऐसे अफसरान वक्ती फ़ायदे तो हासिल कर लेते हैं, लेकिन पॉलिटिकल बॉसेस दिल से उनकी इज़्ज़त नहीं करते। ऐसे अफसरान बज़ाहिर सख्त गिर, खुद पसंद नज़र आते हैं, लेकिन ये लोग अंदर से इंतहाई कमज़ोर और बुज़दिल होते हैं। इनकी सीनियर्स इज़्ज़त करते हैं, ना जूनियर्स। मावराए कानून काम करने वालों को पता होता है कि वो गलत काम कर रहे हैं। नाज़रीन, इंसानी नफ्सियात है कि उनका जहन बार बार इस तरफ जाता है कि वो गैर कानूनी, गैर अखलाकी काम कर रहे हैं, लेकिन वो कोई ना कोई जवाज़ ढूंढ कर अपने आप को मुतमईन कर लेते हैं। यानी उनके पास बड़ी लॉजिकल जस्टिफिकेशंस होंगी ये गलत काम करने की। हालिया मिसाल जो है वो रावलपिंडी के कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा की है, जिसने 8 फरवरी के जनरल इलेक्शन में धांधली करने के जुर्म को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तस्लीम किया और अपने आप को कानूनी सज़ा के लिए पेश किया। ह्यूमन साइकोलॉजी के मुताबिक इस तरह की कन्फेशन यानी एतराफ़ वो लोग करते हैं जिन्होंने पहले कभी ऐसी ख़यानत ना की हो और किसी प्रेशर या लालच में पहली मर्तबा ऐसा काम करें। नाज़रीन, आपके ज़हनों में ये सवाल उठ रहा होगा कि मुख्तलिफ़ जज साहिबान इंसाफ की धज्जियाँ बखेरते हैं, गैर अखलाकी, गैर आइनी, गैर कानूनी फ़ैसले सादर करते हैं, तो फिर ये क्यों माशरे में बाइज़्ज़त समझे जाते हैं? दरअसल इनके ओहदे काबिल इज़्ज़त और काबिल एहतराम हैं। इनके फ़ैसले ऐसे नहीं कि ऐसे जजों की इज़्ज़त की जाए। जज साहिबान ज़िंदगी के किसी न किसी हिस्से में, किसी मौका पर अपने गैर कानूनी फ़ैसलों पर पछता रहे होते हैं। मुझे जस्टिस नसीम हसन शाह का एक इंटरव्यू याद आ रहा है, जिसमें उन्होंने कहा कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस में ज़्यादती हो गई। जस्टिस नसीम हसन शाह से बैंकॉक एयरपोर्ट के ट्रांजिट लॉन्च में मेरी कोई 2 घंटे गुफ्तगू रही। वहाँ उन्होंने कहा, दरअसल भुट्टो का रवैया उसके केस में कुछ ज़्यादती का सबब बना। मैंने बेशुमार पुलिस वालों को देखा है जो रिटायरमेंट के बाद अपने दौरान मुलाजमत किए गैर कानूनी फ़ैसलों पर पछता रहे होते हैं। कईयों ने गलत FIRs दर्ज की होती हैं, कईयों ने मावराए कानून पुलिस मुकाबले किए होते हैं। एक दफ़ा एक सरकारी काम के दौरान मुझे एक गांव में
جانے کا اتفاق ہوا۔ وہاں میری ملاقات ایک نائب تحصیلدار سے ہو گئی جو ریٹائرڈ تھا اور پٹواری سے نائب تحصیلدار بنا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ کس طرح انفلوئنشل لوگوں کے کہنے پر زمینوں کے کاغذات میں گھپلے کرتا رہا۔ ٹانگیں اس کی قبر میں تھیں، یعنی کافی اس کی عمر ہو چکی تھی اور وہ اپنے آپ کو کوس رہا تھا۔ میں نے دیکھا کہ لوگ اس سے بہت عزت سے پیش آ رہے تھے، لیکن وہ اپنی نظر میں ہرگز اپنے آپ کو قابل عزت نہیں سمجھ رہا تھا۔ آج کل پاکستان میں عدلیہ، مقننہ اور الیکشن کمیشن آف پاکستان ہر وقت زیر بحث رہتے ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے بے شمار فیصلے قانون اور آئین سے متصادم ہیں، یہاں تک کہ وہ ملک میں وقت پر انتخابات بھی نہیں کروا سکے، جو کروائے وہ بھی انتہائی متنازع۔ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر وہ عمل نہیں کرتا۔ ایک دن ضرور ایسا آئے گا کہ وہ جسٹس نسیم حسن شاہ کی طرح پچھتائیں گے یا نائب تحصیلدار کی طرح آہیں بھریں گے کہ ہم نے دوسروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے کون کون سی ناانصافیاں کی۔ قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں تو بات ہی نہیں کرنی چاہیے۔ ان کے فیصلوں نے پورے پاکستان کو ساری دنیا میں بدنام کیا۔ ان کا اپنا کنڈکٹ اینڈ بیہیویئر کبھی بھی ایک اعلیٰ عدلیہ کے جج سے مطابقت نہیں رکھتا تھا۔ کیا حاصل ہوا آخر میں؟ ایک نہ ایک دن تو وہ اپنی کارکردگی پر نائب تحصیلدار کی طرح پچھتا رہے ہوں گے۔ ان کی بدقسمتی، یہ دنیا کے جس حصے میں بھی جائیں گے لوگ ان کا پیچھا کریں گے، یہ گھروں میں بند ہو کے قیدیوں کی طرح زندگی گزاریں گے۔ کتنے افسوس کی بات ہے۔ دراصل انسان طاقت کے نشے میں رونق جیسی بیماری میں مبتلا ہو جاتا ہے اور دوسروں کو حقیر سمجھنا شروع کر دیتا ہے۔ طاقت ختم ہوتے ہی وہ انسان کا وقار، عزت ساتھ لے جاتی ہے۔ اس طرح پاکستان میں اس وقت جو ہے پاکستان میں حلال اور حرام بالکل مکس ہو چکے ہیں۔ جھوٹ اور سچ میں بھی تمیز ختم ہو چکی ہے۔ آج کل جو کوئی بھی قانون کی پاسداری کرے، سچ، انصاف، غلط یا صحیح کی بات کرے تو لوگ اس کی طرف دیکھتے ہیں کہ یہ کس سیارے سے بندہ چنا آیا ہے۔ سچ کہوں تو لوگوں کو زندگی میں نے کبھی بھی اتنا زیادہ نا امید نہیں دیکھا جتنا آج کل دیکھتا ہوں۔ یقین کریں کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں ملتا جو یہ کہہ رہا ہو کہ انشاءاللہ حالات ملک میں ٹھیک ہو جائیں گے۔ ہر کوئی ایک ہی بات کہتا ہے، موقع ملے تو نکل جاؤ۔ یہاں تو بڑے جو ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں، تو عام انسانوں کا کیا ہوگا؟ آخر کسی کو تو ملک کو ٹھیک کرنا ہے، آخر کسی کو تو امید کی شمع روشن کرنی ہے۔ وہ کون ہوگا؟ فیصلہ عوام کو کرنا ہے۔ پارلیمان میں تو یہ ہو نہیں سکا، عدالتوں نے بھی مایوس کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کردار سازی کی ضرورت ہے، جسے انگریزی میں کریکٹر بلڈنگ کہتے ہیں۔ اعلیٰ کریکٹر کے لوگ غلط کاموں سے دور رہتے ہیں اور اعلیٰ قسم کے کام کرتے ہیں۔ ہمیں چاہیے اعلیٰ کردار کے لوگ مقننہ میں، عدلیہ میں، انتظامیہ میں، لیکن وہ نکل کر ہم سے ہی جائیں گے۔ وہ کہاں سے آئیں گے؟ ہمیں میں سے جائیں گے نا۔ نکلیں، ایک دوسرے کو موٹیویٹ کریں، ملک کے لیے کچھ کریں، اپنے لیے کچھ کریں، اپنی حالت بدلیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں صاف کہہ دیا ہے، سورہ رعد آیت 11، بے شک اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت کو نہ بدلے۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ جو کچھ کرنا ہے آپ نے خود ہی کرنا ہے۔ ہاں، جب آپ کے اندر بدلنے کی لگن دیکھے گا، جذبہ دیکھے گا، تو پھر وہ مدد کو آئے گا۔